बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलामा लाहौती पर इसरारी की खूबसूरत किताब जिन्नात का पैदाइशी दोस्त। कल की बात है, मैं अपने मामूलात, तस्बीहात, जिक्र और अज़कार कर रहा था। अचानक मुझे एक मखसूस खुशबू महसूस हुई। वो मेरे पुराने दोस्त फुकानी सानी जिन की थी। वो मेरे साथ आकर बैठ गया और वो भी तस्बीहात, जिक्र, अज़कार करने लगे। मुझे चूंकि एहसास हो गया तो मुझे खुशी हुई कि मेरा एक पुराना दोस्त मुझे मिलने आया है। मामूलात से फारिग होने के बाद मैं अपने दोस्त की तरफ मुतवज्जो हुआ। हाल अहवाल लिया, पूछा इतना अरसा कहाँ रहे। कहने लगे मैं हज पर गया तो मेरे जी में आया कि सारी जिंदगी मदीना मुनव्वरा ही में गुजार दूं। फिर मैंने मदीना मुनव्वरा में जिंदगी गुजारने का फैसला कर लिया। अब वहां से हुक्म लेकर मैं आपके पास आया हूँ और ये पैगाम लेकर आया हूँ। इन्होंने मुझे एक खास हस्ती का खास पैगाम दिया। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं। इनसे गुफ्तगू रही, सवालात और जवाबात रहे, आपस में बातचीत होती रही। मैंने इनसे सवाल किया कि लोगों से सुना है कि सऊदी अरब में सबसे ज्यादा जिन्नात मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में है। आपकी क्या राय है? कहने लगे सबसे ज्यादा जिन्नात मदीना मुनव्वरा में है और वो पुराने जिन्नात हैं, लेकिन इनमें यहूदी जिन्नात बहुत ज्यादा हैं जो सबसे ज्यादा मदीना मुनव्वरा में और इसके बाद खैबर में। वैसे तो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, लेकिन सऊदी अरब में यहूदी जिन्नात बहुत ज्यादा हैं। मैंने इनसे पूछा कि कोई आपको यहूदी जिन ऐसा मिला हो जिसने आपको कोई यहाँ के वाकयात बताए हों, कोई तजर्बात, कोई मुशाहिदात। कहने लगा हाँ, एक पुराना जिन है और बहुत पुराना जिन है जिनकी सदियों पुरानी उम्र है और वो बड़ी उम्र पा चुके हैं। इनके पास बहुत तजर्बात हैं, ऐसे वाकयात और ऐसी अनोखी बातें हैं कि इंसान सुनता सुनता खुद दीवाना हो जाए और बाज़ औक़ात अक्ल दंग रह जाती है कि दुनिया में ऐसे वाकयात भी होते हैं। इस यहूदी जिन ने बताया कि यहाँ मदीना मुनव्वरा की हदूद से दूर, यानी हदूद हरम से दूर तमाम गैर मुस्लिम जिन्नात रहते हैं और अनोखी बात यह है कि हदूद हरम में अगर वो दाखिल हों तो इनको आग लगती है और इनको सख्त तकलीफ होती है। कोई ऐसा कायनाती कुदरती निज़ाम है कि जो हर बंदे की अकल, सोच और जहन से मावरा है। वो लोग हदूद हरम से बाहर मदीना मुनव्वरा की पहाड़ियों, जंगलात, बागात, गारों, सुराखों और मुशरिकीन की वो पुरानी कब्रें जो अब खंडरात बन चुकी हैं, इनमें रहते हैं। मैंने पूछा आपको कोई ऐसा मुसलमान जिन मिला हो जिसने जी भर कर अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहि अजमईन की, बड़े बड़े मुहद्दिसीन की ज़ियारत की हो। फुकानी सानी एक नहीं कई, और कई नहीं बल्कि इससे भी ज़्यादा जिन्नात अभी तक मौजूद हैं जिन्होंने ये सारे मनाजर देखे हैं। मुझे एक जिन वो भी मिला है जिसने आका कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करते देखा। जिन जिन रास्तों से वो गुजरे वो रास्ते भी दिखाए। आज भी कुछ रास्ते ऐसे हैं जिन पर इंसानी पाँव नहीं गुजरा और इनमें सिर्फ अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक पाँव गुजरे थे। वो इसलिए कि अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पाँव मुबारक इन जगहों से गुजरे थे। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे नामालूम रास्ते से हिजरत करते हुए तशरीफ ले गए थे ताकि दुश्मन इन तक पहुंच न पाए और दुश्मन को इसकी कानो कान खबर न हो। आज भी इन रास्तों से खुशबू आती है। फिर फुकानी सानी ने मुझे अपनी गठरी में एक पत्थर दिखाया। पत्थर आम पत्थरों की तरह थे, लेकिन हर पत्थर मुअत्तर था और खुशबू आ रही थी। मैंने पूछा ये क्या है? कहने लगे ये वो पत्थर हैं जिनके ऊपर से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी के पाँव
गुजरे थे। इनमें एक खास खुशबू थी। और फिर मुझे दूसरी पोटली दिखाई। पोटली खोलते ही एक पल में पूरा कमरा, हालांकि अंधेरा था, रोशन हो गया और इससे खुशबू निकलने लगी। कहने लगे, मुझे इस मुसलमान जिन ने उठाकर दिए हैं। ये वो पत्थर हैं जो हजूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदमों से लगे थे, और इनमें से वो पत्थर भी हैं जहां बैठकर हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्बीहात की थी, और कुछ जगह थोड़ा सा सस्ताया और आराम फरमाया था। जहां जहां मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया, वहां के सारे पत्थर सब जिन्नात उठा कर ले गए हैं। ये कुछ मेरे हिस्से में आए हैं। फिर एक बार वो जिन मुझे लेकर चले और हम मक्का से शाहराह हिजरा से आगे चले, जहां से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई थी। मुझे वो मकाम दिखाया जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाँव मुबारक रखे। मुझे वो इन रास्तों और मकामात पर लेकर गए जहां मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कदम मुबारक रखे थे, या इनकी ऊँटनी ने, या इनके यार गार हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कदम मुबारक थे। फिर इस गार में ले गए जिस गार में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन से पनाह ली थी। इस गार का एक अनोखा राज जो आज तक मेरे सुनने में नहीं आया और अभी आया है। वो कहने लगे, आज भी हमारे जिन्नात इस गार में आकर चंद दिन गुजारते हैं। दुनिया का बिगड़ा हुआ जिन जो बदतरीन गुनाहों में मुब्तला हो और बदतरीन जिंदगी को पाकर भी मुतमईन था, जब इसको इस गार में लेकर आए, चंद दिनों में इसके दिल की दुनिया बदल जाती है, मन की दुनिया बदल जाती है और जज्बों की दुनिया बदल जाती है। वो जिन नेक हो जाता है, हत्ता के वली बन जाता है और सालेह बन जाता है, और इसको इतना फैज़ मिलता है, इतनी बरक़ात मिलती हैं कि गुमान, ख्याल और एहसास से बालातर। फ़ुकानी जिन ने मज़ीद कहा कि वहाँ एक गार में ऐसा कोना है जो आम बंदे को और आम फर्द को इल्म नहीं। वो कोना है जिस कोने से मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेक लगाई थी, और एक वो कोना है जिसकी तरफ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाँव मुबारक किए थे, जिस कोने की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीठ मुबारक लगाई थी। अगर इस कोने के साथ सर लगाकर अगर एक तस्बीह, कोई भी मसनून दरूद पाक पढ़ लिया जाए, जो मुराद भी मांगे मिलती है, मुश्किलात हल होती हैं, परेशानियां दूर होती हैं और ज़िंदगी में नामुमकिन मुमकिन हो जाता है। और जिस तरफ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाँव मुबारक किए थे, अगर गार के इस तरफ दाएं कंधा लगाकर बैठें और एक तस्बीह इस्तग़फ़ार की कर लें, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची सुन्नत, इत्तिबा, नेकी, वलायत और फ़कीरी नसीब होती है। दिल की दुनिया बदल जाती है, जज्बों की दुनिया, मन की दुनिया और सोचों की दुनिया बदल जाती है, और इंसान दिन रात ऐसे अनोखे कर बैठता है जिसमें इसे हर तरफ खुशबू, बहारें, कशफ, कमालात, फरिश्ते और नेक जिन्नात की मुलाकात शुरू हो जाती है। कहने लगा, गार के दाएं तरफ एक ऐसी जगह भी है जहां सवारियां खड़ी की गईं, जो सवारियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के वक्त साथ थीं। कोई शख्स अगर वहां मुसल्ला बिछाकर किबला रुख होकर 2 रकात नमाज नफल पढ़े, इसे अब भी बड़ा घर चाहिए, मिल जाएगा। बड़ी सवारी चाहिए, मिल जाएगी। बड़ा ओहदा, हत्ता के बादशाहत और जिंदगी का हर कमाल इसको मिल सकता है, जो वहां 2 नफल पढ़कर अल्लाह ताला से जो दुआ मांगे कबूल होती है। मैं इन पत्थरों को मुसलसल सूंघ रहा था, मेरे आंसू बह रहे थे। जिन पत्थरों पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اپنا مبارک جسم عطر رکھا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر قیام فرمایا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیحات اور اللہ کی یاد فرمائی۔ میں آنکھوں سے مل رہا تھا اور میری آنکھوں میں انوکھا نور، ٹھنڈک، برکات اور بہاریں گردش کر رہی تھیں۔ میں نے جرات کر کے اپنے دوست سے کہا، اس میں سے ایک پتھر یا کچھ پتھر مجھے دے دے۔ انہوں نے ان میں سے چند پتھر جو بابرکت پتھر تھے وہ مجھے دے دیے۔ وہ کیا نعمت ہے، وہ کیا برکت ہے، وہ کیا سعادت ہے۔ اس میں خوشبو ہی خوشبو ہے، نور ہی نور ہے، راحت اور برکت ہی برکت ہے۔ آپ اسے دنیا کے آخری سخت سے سخت تیزاب میں ڈال دیں، وہ پتھر گلیں گے نہیں۔ تیزاب سے نکل کر سادہ پانی میں ڈالیں، پانی بھی خوشبودار ہو جائے گا۔ پتھر سے پھر سے خوشبو نکلنا شروع ہو جائے گی۔ پانی میں زیادہ دیر رکھیں گے تو پانی دودھیا ہونا شروع ہو جائے گا اور کچھ دیر کے بعد دودھ کی شکل اختیار کر لے گا۔ پانی اتنا میٹھا ہو جائے گا کہ بعض اوقات اس میں اور پانی ملانا پڑتا ہے کہ میٹھا نارمل ہو جائے، اور ہر سانس، ہر لمحہ اس کی خوشبو بڑھتی چلی جاتی ہے۔ فوقانی ثانی نے اس کا ایک تجربہ بیان کیا کہ وہ خاص راتیں، وہ خاص گھڑیاں، وہ خاص لمحے جن کی شریعت میں بہت زیادہ تعظیم، تکریم اور عظمت آئی ہے، ان میں ان کی خوشبو بڑھ جاتی ہے، اور ان کا تجربہ بالکل سچ ہے، اور ایسا بالکل حقیقت ہے۔ واقعی خوشبو بڑھ جاتی ہے، اور اس کی خوشبو اتنی بڑھتی ہے کہ بعض اوقات کمرہ معطر ہو جاتا ہے اور دوسرا سمجھتا ہے کہ اس کمرے میں خوشبو رکھی ہے یا دھونی دی گئی ہے، حالانکہ نہ خوشبو رکھی ہے نہ دھونی دی ہوئی ہے۔ یہ دراصل اس خوشبو کا کمال اور اس خوشبو کی برکات ہیں۔ یہ کتنی بڑی سعادت ہے جو پتھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک و معطر جسم اطہر سے لگے۔ ان متبرک پتھروں کے ساتھ کیا برکات ہیں۔ آج صدیوں کے بعد بھی جس کو 1500 سال ہونے کو ہے، لیکن وہ برکات باقی ہیں، اور کیوں نہ باقی ہوں، قیامت تک یہ سعادت باقی رہے گی۔ فوقانی ثانی کہنے لگا، ہر وہ فرد جو یہ چاہتا ہے اس کی روح کی دنیا آباد ہو، وجد کی دنیا، کشف کی دنیا، وہ اس غار ثور میں جانا نہ بھولے۔ جس غار یعنی غار ثور میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمن سے پناہ لی۔ میں نے سوال کیا کہ کیا آپ کبھی ایسے فرد سے ملے ہیں، یعنی جس نے مسلمانوں کو بہت تکلیف دی ہو اور کفار کے ساتھ مل کر جنگ کرتا رہا ہو اور پھر وہ ایمان کی زندگی کی طرف لوٹ آیا ہو؟ کہنے لگے کئی جنات سے ملا، اور مدینہ منورہ کا میرا یہ طویل قیام مجھے بہت تجربات اور زندگی کے بہت کمالات اور معلومات دے گیا ہے۔ ان معلومات میں یہ چیز کھل کر سامنے آئی ہے کہ جنہوں نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کے غلاموں کے ساتھ دشمنی کی ہے اور ان کو تکلیف دی ہے، وہ کبھی سکھ اور سکون سے نہیں رہے اور کبھی خیر اور برکت سے نہیں رہے۔ ایک جن مجھے ملا جس نے غزوہ احد میں مشرکین کا ساتھ دیا تھا، اس کا تمام جسم کوڑی ہو گیا، پھر وہ بہت زیادہ روتا رہا۔ آخر ایک پرانے جن نے اسے جا کر کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر جا کر معافی مانگ۔ مسلسل 40 دن جاتا رہا، رو رو کر معافی مانگتا رہا۔ اس معافی کے بدلے میں اسے ایمان بھی نصیب ہوا اور صحت بھی نصیب ہوئی۔ فوقانی ثانی کہنے لگے کہ میں اس جن سے ملا جو نو مسلم تھا، وہ ابھی چند صدیاں پہلے ہی مسلمان ہوا تھا، لیکن اس کے اندر تقوی، تعلق مع اللہ، چہرے پر نور ولایت، اور اس کے پاس دعاؤں کی قبولیت کے واقعات، اور خود اس کی دعاؤں کی قبولیت کی طاقت اور تاثیر اتنی زیادہ کہ مجھے خود حیرت ہوئی کہ ایک جن بعد میں اسلام قبول کرنے والا اس مقام اور اس مرتبے پر پہنچ گیا۔ ہمیں کتنا مقام اور مرتبے پر پہنچنا چاہیے تھا۔
اور ہم کیوں نہ پہنچ سکے۔ بس یہ ایک کسک تھی جو میرے دل میں رہی، اور ایک شرمندگی تھی جو میرے احساس میں پیوست ہو گئی، اور میرا من، تن، میرے جذبے، میری سوچیں مجھے اندر ہی اندر کرید رہی کہ تو پیدائشی مسلمان ہے، اور وہ جین تو پیدائشی مسلمان نہیں تھا۔ اس نے کہاں سے کہاں مقام پا لیا، اور وہ کہاں سے کہاں نکل گیا۔ آخر ہم اتنا دور کیوں چلے گئے؟ یہ کتنا عظیم ہے۔ میں فوقانی ثانی جن کی باتیں سن رہا تھا، اس کی ایک ایک بات میں موتی، جواہر اور لال تھے، اور وہ اپنے اندر وہ موتی اور جواہر سموئے ہوئے تھا۔ مجھے اس کا احساس ہوا، اس کا درد ہوا کہ یہ کتنا خوش قسمت جن ہے، کتنے نیک جنات سے اس کی ملاقات ہوئی ہے۔ یہ کتنا عظیم ہے کہ یہ نیک اولیاء اور صالح جنات سے ملا ہے۔ مجھے اس پر رشک آیا۔ میں ان پتھروں کو چومتا تھا، پھر فوقانی ثانی کو دیکھتا تھا کہ فوقانی ثانی نے مجھے وہ بابرکت پتھر دیے، لیکن یہ ان کی بابرکت جگہوں پر پھر کر آیا۔ میں نے فوقانی ثانی سے ایک وعدہ لیا کہ اگر میں حج پر آیا تو وہ میرے ساتھ ضرور چلے گا، اور ان جگہوں پر ساتھ لے کر چلے گا جو جگہیں اس نے دیکھیں، اور قدم قدم گھومے، اور وہ برکات مجھے ضرور بتلائے گا۔ اور ہاں، ایک بات اور یاد آئی کہ فوقانی ثانی مجھے اس غار میں لے کر جائے اور وہ ساری جگہیں اور کونے بتائے گا جہاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی معطر پوشت مبارک لگائی، اور جگہ بتائے گا جہاں میرے آقا نے اپنے معطر قدم مبارک لگائے، اور اس جگہ کے بارے میں ضرور پوچھوں گا، بلکہ نفل پڑھوں گا جہاں وہ مبارک سواریاں کھڑی کی گئیں۔ اس جگہ بیٹھ کر میں درود پاک کی تسبیح پڑھوں گا، اور اس معطر پاؤں مبارک والے کونے کی طرف دایاں کندھا لگا کر ضرور استغفار کی تسبیح پڑھوں گا، اور اللہ سے اللہ مانگوں گا اور روحانیت مانگوں گا۔